शाह साहब पिछले 5-7 सालों से ये चला रहे हैं, आज भी वो इस नशिस्त पे मौजूद हैं। अगर उनके मुकाबले में कोई भी फर्द आना चाहे तो उसके लिए हम वोटिंग करवा देते हैं। आप में से कोई शख्स ख्वाहिश रखता हो और इस सीट को संभालना चाहता हो तो वो बिल्कुल खड़े होकर अपनी ख्वाहिश का इज़हार कर सकते हैं। जी ठीक है जी, बड़ी मेहरबानी। ये जो है ना सिर्फ कहने वाली बातें नहीं, अगर कोई कंटेस्ट करना चाहे तो बिल्कुल वो करे, उसके लिए बकायदा हम वोटिंग करवा देंगे। अब तीसरी बड़ी आम सीट है जनरल सेक्रेटरी की, उसमें हमारे अमजद रहमान साहब बड़ी खुशनुमी से पिछले 2-3 साल से खालिद साहब कुछ दिनों के लिए कुछ बीमार हुए तो उनकी सीट के ऊपर वो आए और उसके बाद से इन्होंने इंतहाई ईमानदारी से और अपनी मुकम्मल सलाहियत के साथ इस सीट को उन्होंने अपनी खिदमत सर अंजाम दी हैं। वो इस वक्त मौजूद हैं। अगर कोई इस सीट के ऊपर आना चाहे या उनसे कंटेस्ट करना चाहे या जो भी सूरत हाल है वो अपना नाम पेश कर सकते हैं। हाथ खड़े कर देते हैं आप। मेजॉरिटी बल्कि सब ने अमजद साहब का उनका तायद कर दिया है, कोई मुकाबले भी नहीं है। अब अगली जो सीट है वो जॉइंट सेक्रेटरी की है, जिसमें राजा जावेद ज़मान साहब जी बल्कि वो आ भी जाएं, क्योंकि ये राजा साहब फर्स्ट टाइम माशाल्लाह, वैसे तो हमारे साथ चलते हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ, हालीपुर से इनका ताल्लुक है, तो माशाल्लाह खुशी भी हुई है। तो इनके उसमें अगर कोई आना चाहे तो फिर हम वोटिंग करवा देते हैं। इनके मुकाबले में कोई बहुत मेहरबानी। राजा साहब आपको मुबारक हो, तो आप जो है ना फर्स्ट टाइम इस इदारे में इतनी आम सीट के ऊपर आए हैं। अब फाइनेंस सेक्रेटरी की बात है जी, नज़ीर मोहम्मद साहब इंतहाई टैलेंटेड, खजाने के हवाले से जो ऑनेस्टी की आखिरी इंतहा है, कभी एक पैसे का जो है ना इधर उधर होने का सवाल ही नहीं पैदा हुआ और अपने सरमाए से बढ़ के इस इदारे की सरमाए की हिफाजत करते रहे। नज़ीर साहब वो आज तक इस सीट पे हैं। अगर उनके मुकाबले में या कोई वोटिंग में हिस्सा लेना चाहता है भाई, तो उसके लिए ये प्लेटफॉर्म हाजिर है। कोई शुक्रिया जी। नज़ीर साहब भी उसी तरह इंशाल्लाह अनअपोज अपनी सीट के ऊपर रहेंगे। आगे डिप्टी फाइनेंस सेक्रेटरी हमारे जो तनावल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के मेहताब खान साहब थे, वो मेरे ख्याल बैरून मुल्क चले गए हैं। अब उनकी जगह एक यंग और टैलेंटेड आदल सफीर साहब आदल सफीर मेरे ख्याल में गए। तो इस सीट के ऊपर कोई इंटरेस्टेड हो जी आप में से? ठीक है वो तो ये ठीक है जी, ये आदल सफीर साहब इलेक्ट हो गए अनअपोज। आगे सेक्रेटरी लीगल जो है वो शौकत साहब हैं। मैं तो कहता हूँ कि ऐसी अमेंडमेंट हो, 18वीं तरमीम हो कोई 18वीं तरमीम हो और इनको जो है ना याद हमें इनको बता इनके मैं क्योंकि मैं बहुत इसी प्रोफेशन से मेरा ताल्लुक है। लास्ट रीत साहब बैठे हुए माशाल्लाह हमारे सीनियर एजुकेट हैं, खुशी भी हुई आपको देख के सर। तो शौकत साहब के लिए जो है अगर कोई आना चाहे तो मैं भी उसकी मेहनत करूँगा, खुदा के लिए। तो शौकत साहब माशाल्लाह दी कोई भी नहीं है और आप दोबारा अनअपोज जो है ना इस जिम्मेदारी के लिए, और बहुत मुश्किल जॉब है, बहुत टफ जॉब है, सबसे बढ़ के इनका जॉब है। और मैं अप्रिशिएट करता हूँ इतनी ईमानदारी से और इतनी ये जो है ना वो मशहूर तो हम है कि बाल की खाल उतारते हैं हम वकील, लेकिन ये जो है ना हमसे भी 1-2 ग्रेड आगे हैं। क्या मजाल है, कोई कमी पेशी हो। शुक्रिया जी शौकत साहब, आपको भी मुबारकबाद हो। अब सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है, गलत प्रिंटिंग तो नहीं होगी। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन वकार साहब
یہ میرے خیال میں ان کی جو ہے نا وہ سیٹ چینج ہوئی ہے، اچھا ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہے جی ماشاءاللہ۔ یہ بھی وقار صاحب ہیں انفارمیشن سیکرٹری، ان کی اس سیٹ پہ اگر کوئی آنا چاہے تو مسعود صاحب بالکل وہ تیار بیٹھے ہوئے ہیں، بیلٹ پیپر لے کے اگر کوئی آنا چاہے کوئی بھی بھائی ماشاءاللہ جی مبارک ہو جی، اور آپ کو یہ نئی سیٹ بھی مبارک ہو۔ آپ کا جو ہے نا وہ رابطہ رکھنا پڑے گا پریس سے، الیکٹرانک پرنٹ میڈیا سے، ہم دیکھتے ہیں آپ کیا کرتے ہیں اگلے سالوں میں، آپ کو مبارکباد ہو۔ اگلی جو سیٹ ہے جو سب سے کی سیٹ ہے، اگرچہ یہ جو آرگنائزیشن ہے یہ 4 سیکٹر میں کام کرتی ہے، ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، وومن ڈیولپمنٹ اور وومن امپاورمنٹ، لیکن جو سب سے ہمارا بڑا اس ادارے کا وہ ہے وہ ہیلتھ کے حوالے سے ایمبولینس سروسز، یہ سب سے عام سیٹ کے لیے جس کو سیکٹری ٹرانسپورٹ کا نام دیا گیا ہے، یہ ہماری ایمبولینس سروسز اس کا ایک یہ سمجھ لیں کہ چیف ہے آپریٹنگ کا، تو یہ ذکار صاحب ہیں ماشاءاللہ، وہ کسی طرف کے محتاج بھی نہیں، اور شروع سے اس سوشل سیکٹر میں پورے ڈسٹرکٹ ایبٹ آباد بلکہ ہزارہ ڈبی میں ان کا نام ہے، تو ذکار صاحب کے اس سیٹ کے اوپر آنا چاہیں تو ہم ویلکم کریں گے۔ شکریہ جی ذکار صاحب، آپ کو مبارک ہو۔ لیکن میں نے معاف کر دیا۔ یہ ہمارے سرپرست چلا صاحب شیر بہادر تنوری صاحب، مجھے تو جب یہ آئے انہوں نے وہ نغمہ یا جو بھی ہے غزل تھوڑی سی دو انہوں نے ہوئے، میں تو کہہ رہا تھا یہ اس کو پوری کرتے لیکن انہوں نے نہیں کیا، اور ان کی بڑی سریلی آواز ہے، میں نے ایک دفعہ پہلے بھی سنی ہے ماشاءاللہ، اور ہمارے یہ دلوں کے سرپرست ہیں، اور انہوں نے ہو سکتا ہے مجھ سے آنے سے پہلے بات ہوئی ہو، بارلا میں سڑک شروان روڈ کے اوپر 3 کنال اپنی جگہ انہوں نے تناول ویلفیئر آرگنائزیشن کے نام کی ہے، وہ آج ہمارے پاس ہے، ہمارا اثاثہ ہے۔ اگلا جو ہے نا سیکٹری کوآرڈینیشن ڈاکٹر فدا صاحب ماشاءاللہ ہمارے اس ادارے کے روح روائے ہیں، نہ صرف روح روائے ہیں بلکہ یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک قسم کے ہمارے ریبر ہیں، ہر فن مولا ہیں، جس شعبے میں ماشاءاللہ ان کا تجربہ دیا ہے، ان کا جو ہے نا ایکسپیرینس کیا ہے، اور بہت اچھے جو ہے نا اپنی سیٹ سے بڑھ کے اپنے سیٹ کا یہ کام نہیں بلکہ سارے معاملات کو چلاتے ہیں، اگرچہ ان کا تعلق میڈیکل کے شعبے سے ہے، لیکن ماشاءاللہ جب سے یہ ہمارے اس ادارے میں آئے تو ایک کوآرڈینیشن کے حوالے سے اور ان کی جو خدمات ہیں وہ قابل تحسین ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کے اس سیٹ کے اوپر اگر کمانا چاہے تو ڈاکٹر صاحب ویسے بھی کہتے ہیں مجھے فارغ کرو جی، بعض اوقات تنگ ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب مبارک ہو جی، آپ اگر چھوڑنا نہیں چاہیں تو یہ ہم آپ کو نہیں چاہتے دیں گے، ہم سے مراد یہ جنرل پارٹی۔ اگلی جو ہے جی آخری جو سیٹ ہے وہ واپس سیکٹری کی ہے، یہ بھی عام سیٹ ہے، میڈم بشرا وحید صاحبہ یہاں پہ ہیں اس سیٹ کے اوپر، اور اگر کوئی لیڈیز فیمیل میں سے یا کوئی میل ممبر آنا چاہے ماشاء اللہ جی میڈم ماشاء اللہ جی، سب جو ہے نا یہ تائید کرتے ہیں، ہماری فیمل بہنیں بھی اور بھائی بھی سارے، آپ کو مبارک ہو کیونکہ فرسٹ ٹائم آپ الیکٹ ہوئی ہیں سیٹ کے اوپر۔ آپ میں یہ سارے رزلٹ بھی ساتھ ہی ساتھ اناؤنس کر دیتا ہوں۔ چلو کر دیں ان شاء اللہ، وہ آئین میں جو امینڈمنٹ کر دیں کچھ کر دیں ان شاء اللہ۔ تنوری صاحب ان شاء اللہ تو جی یہ شوکت صاحب نوٹ کریں بھی نوٹ کرو، اور اس طرح آگے اس کو اچھا آپ جو ہے نا چونکہ